वेस्ट कनाडा में, जहां आबादी बढ़ने की वजह से सरकार ने एक से ज़्यादा बच्चे पैदा करने पर बैन लगा दिया था। किसी को भी दूसरा बच्चा पैदा करने की इजाज़त नहीं है, फिर चाहे उनका पहला बच्चा मर ही क्यों न जाए। इस कानून को जो भी तोड़ता है उसे देश की सबसे ख़तरनाक जेल में भेज दिया जाता है। कनाडा और यूएस के बॉर्डर पर बहुत टाइट सिक्योरिटी थी, जहां से पूरी तलाशी लेकर ही लोगों को आगे जाने दिया जाता था। वहीं एक कार में जॉन ब्रैंक, जो कि एक फौजी हुआ करता था, अपनी पत्नी कैरन के साथ था। कैरन ने अपने कोट के नीचे एक मैग्नेटिक वेस्ट पहनी हुई थी। असल में वो प्रेग्नेंट है और यहाँ से दूर जाकर अपने दूसरे बच्चे को जन्म देना चाहती है। इस वेस्ट की मदद से चेकिंग के दौरान इसकी असलियत बाहर नहीं आएगी। जब फौजी उनके सामान की तलाशी ले रहे थे तो एक लड़की को प्रेग्नेंट होने की वजह से अरेस्ट कर लिया गया, जिससे कैरन और भी डर गई, लेकिन उसकी पहनी हुई मैग्नेटिक वेस्ट ने उसे बचा लिया। उनके बाहर आने के बाद एक फौजी की नज़र मैग्नेटिक वेस्ट पर पड़ गई और कई सिपाही उन्हें पकड़ने के लिए उनके पीछे भागने लगे। जॉन ने अपने बच्चे और पत्नी को बचाने के लिए कैरन को वहां से भाग जाने को कहा, जबकि वो वहीं रुककर सैनिकों को रोक के रखेगा। इसके बाद जॉन को बंदी बनाकर बाकी कैदियों के साथ एक जेल में ले जाया जा रहा था, जिसका नाम है फोर्ट्रेस। ये देश की सबसे हाई टेक्नोलॉजी वाली जेल है, जिसे एक रेगिस्तान के बीचों बीच बनाया गया है। वहाँ से किसी का बच निकलना नामुमकिन है। जब कैदी अंदर पहुंचे तो गार्ड्स ने उन्हें पूरी तरह नंगा करके उनकी चेकिंग की। इसके बाद सभी कैदियों को एक कमरे में ले जाकर उनके पेट में हाई टेक ट्रैकर डाल दिया गया। अगर कोई भी कैदी जेल के नियमों को तोड़ेगा, ये सिस्टम एक्टिवेट होकर उसका पेट फाड़ देगा। डायरेक्टर पो ने सबसे कहा कि अगर कोई भी कैदी येलो लाइन से बाहर जाएगा तो उसके पेट में जोरदार दर्द होने लगेगा और रेड लाइन को पार करते ही कैदी की मौत हो जाएगी। एक कैदी घबरा कर गलती से येलो लाइन के पार चला गया और अचानक पेट में तेज दर्द की वजह से नीचे गिर पड़ा। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उसने गलती से रेड लाइन भी क्रॉस कर दी। इसी समय उसका पेट तेजी से फूलने लगा और कुछ ही पलों में धमाके से फट गया। इसके बाद सभी कैदी लिफ्ट से अंडरग्राउंड जेल में पहुंचे, जो धरती के 30 फ्लोर नीचे जाकर थी। जॉन को नैनो नाम के कैदी के साथ Z10 नाम के रोबोट एक सेल में लाया। कैदियों को बाहर जाने से रोकने के लिए सभी सेल्स के बाहर लेज़र बीम्स लगाई गई थी। जॉन वहां टीडे और इब्राहिम से मिला। रात को सोने से पहले इब्राहिम ने जॉन को चेतावनी दी कि गलती से भी कोई सपना ना देखे। सबके सोने के बाद जेड वहां चेकिंग पर आया। वो जॉन का दिमाग स्कैन करके उसके सपने तक पहुंच गया। जॉन सपने में अपनी पत्नी कैरन को देख रहा था। अपनी मॉनिटरिंग रूम से पो ने भी जॉन का सपना देखा और उसकी नज़र कैरन पर टिक गई। क्योंकि वहाँ किसी को सपना देखने तक की इजाज़त नहीं थी, इसलिए पो ने जॉन का सिक्योरिटी डिवाइस एक्टिवेट कर दिया और पेट में ज़ोरदार दर्द की वजह से वो नींद से उठ खड़ा हुआ। अगले दिन मजदूरी करते वक्त मैं डॉक्स नाम के आदमी से प्यार करता हूँ टाइप के कैदी ने नैनो का गलत फ़ायदा उठाना चाहा। जॉन तुरंत उसे बचाने पहुंचा, लेकिन जेड ने तीनों के पेट में डिवाइस एक्टिवेट करके लड़ाई रोक दी। इसके बाद तीनों को एक छोटे से लेज़र सेल में रख कर पूछा गया कि आखिर शुरुआत किसने की। नैनो में डॉक्स से बहुत डरता था, इसलिए चुप रहा। अपने दोस्त को बचाने के लिए जॉन ने लड़ाई का इल्ज़ाम अपने सर ले लिया। इसके बाद जॉन को पो के ऑफिस में ले जाया गया, जहां वो कैरन को नहाते हुए देख रहा था। पता चलता है कि कैरन को भी पकड़कर जेल में डाल दिया गया था। वो ने जॉन और कैरन को बेरहमी से टॉर्चर करना शुरू कर दिया और दोनों दर्द में कराहने लगे। बाद में इब्राहिम ने बताया कि फ्लोर ए और बी में सभी औरतें हैं और कैरन भी वहीं होगी। इधर कैरन जेल में दूसरी प्रेग्नेंट लड़की के साथ थी। जैसे ही उसे पेट में दर्द हुआ, गार्ड्स ने उसे ज़बरदस्ती पकड़ कर ले गए और वहाँ एक और औरत प्रेग्नेंट थी। कैरन को एहसास हुआ कि नए जमने वाले बच्चों के साथ ज़रूर कुछ न कुछ किया जा रहा है। इधर आदमी के जेल में मिडॉक्स ने जॉन पर हमला कर दिया। दोनों में ज़बरदस्त लड़ाई शुरू हो गई। कैरन अपने फ्लोर से जॉन को देखकर हैरान रह गई। मुकाबला टक्कर का चल रहा था, लेकिन अचानक से जॉन ने मिडॉक्स को ऊंचाई से नीचे धकेल दिया। मिडॉक्स ने किसी तरह किनारे को पकड़कर अपनी जान बचाई। वो ने ऑफिस से जॉन को ऑर्डर दिया कि मिडॉक्स को ख़त्म कर दे, लेकिन जॉन ने उसकी बात ना मानते हुए मिडॉक्स की जान बचा ली। गुस्से में पो ने मिडॉक्स के पेट में लगे डिवाइस को एक्टिवेट कर दिया, जिससे उसका पेट धमाके से फट गया। इससे पहले गार्ड्स उसे पकड़ कर ले जाते, जॉन ने बड़ी चालाकी से मिडॉक्स का सिक्योरिटी डिवाइस नैनो को दे दिया। इसके बाद कैरन को एक कमरे में लाया गया
جہاں جان ایک بہت بڑی گول مشین پر بندھا ہوا تھا۔ اس کمرے کا نام ہے مائنڈ وائپ چیمبر۔ وہ نے کیرن کو جان کو سمجھانے کے لیے بھیجا تھا، لیکن کچھ ہی دیر بعد گارڈ اسے کھینچ کر باہر لے گئے۔ اب مشین زور زور سے گھومنے لگی، جس سے جان کے دماغ میں گڑبڑ شروع ہو گئی۔ وہ آرڈر نہ ماننے کی سزا تھی۔ جان کے دماغ میں اس کی ٹریننگ کے دنوں اور شادی کی پرانی یادیں گھومنے لگی۔ 3 دن بعد پو نے کیرن کو اپنے آفس میں بلایا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ آخر جان 3 دن سے اس مشین پر کیسے ٹکا ہوا ہے، جب زیادہ تر لوگ تو 1 گھنٹے میں ہی مر جاتے ہیں۔ وہ نے کیرن سے کہا کہ اگر وہ جان کو طلاق دے کر اس کی ہو جائے تو وہ جان اور اس کے ہونے والے بچے دونوں کو رہا کر دے گا۔ اپنی پتی اور ہونے والے بچے کے بارے میں سوچ کر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی راضی ہو گئی۔ جب جان اپنے سیل میں پہنچا تو وہ ایک زندہ لاش بن چکا تھا۔ وہ کسی سے کوئی بات نہیں کرتا تھا، یہاں تک کہ اسے کسی بھی طرح کوئی بھی درد محسوس ہونا بند ہو گیا۔ کیرن اب پو کے ساتھ رہنے لگی تھی۔ ایک رات اس نے دیکھا کہ پو ایک کرسی پر کئی ساری تاریں اپنے شریر سے جوڑ کر بیٹھا ہے۔ پتہ چلتا ہے کہ پو کو میڈیفائڈ کر کے ایک ایڈوانس ہیومن بنایا گیا تھا۔ اسے نہ تو کچھ کھانے پینے کی ضرورت ہے اور نہ ہی سونے کی، بس مہینے میں ایک بار یہ تاریں جوڑ کر امینو ایسڈ لینا ہی اس کی خوراک تھی۔ جیل میں پیدا ہونے والے بچوں کے ساتھ بھی یہی کیا جاتا ہے۔ بہت سے آپریشنز کر کے ان بچوں کو ایڈوانس ہیومن بنا دیا جاتا ہے تاکہ ایک دن پوری دھرتی عام انسانوں اور بھوک پیاس سے آزاد ہو جائے۔ یہ سنتے ہی کیرن کے ہوش اٹھ گئے۔ اب 4 مہینے ہو چکے تھے لیکن جان کی حالت میں کوئی سدھار نہیں تھا۔ ابراہیم نے اسے بتایا کہ کیرن کا پیٹ بڑھنے لگا ہے اور جلد ہی ان کا بچہ اس دنیا میں آ جائے گا۔ جان نے کوئی حرکت نہیں کی لیکن اس کی آنکھ سے ایک آنسو ٹپک پڑا۔ اس رات کیرن نے پو کو رجھا کر اسے خوب شراب پلائی اور بے ہوش کر دیا۔ پھر وہ کنٹرول پینل کے ذریعے جان کے سپنے میں پہنچی، جہاں بچپن میں جان ایک کھڈے میں پھنسا ہوا تھا۔ کیرن نے سپنے میں جان کو کھڈے سے باہر نکال دیا، جس سے اصلیت میں جان کو ہوش آ گیا۔ اس کے ساتھ ہی اسے ٹھیک دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ جان نے کیرن کے ساتھ جیل سے بھاگنے کے لیے ابراہیم کی مدد مانگی۔ ابراہیم جان کے لیے جوخم اٹھانے کو تیار۔ جان کے ٹھیک ہونے کی خبر سن کر کیرن بہت خوش ہوئی۔ بعد میں نینو نے جان کو وہ سیکورٹی ڈیوائس دیا جو انہوں نے میڈوکس کے شریر سے لیا تھا۔ اصلاً ان کا دوست ڈی ڈے جیل میں آنے سے پہلے کمپیوٹر میں ماہر تھا۔ اس نے اس ڈیوائس کے اچھے طریقے سے جانچ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے بعد کیرن نے پو کے کیبن سے ایک ہیرے جیسی دکھنے والی چیز چرا لی۔ وہ پکڑی جانے ہی والی تھی کہ اس نے اسی چیز کو اپنے منہ میں چھپا لیا۔ اگلے دن اس نے وہ ہیرے جیسی چیز ابراہیم کو دے کر جان تک پہنچانے کو کہا۔ اصل میں وہ ہیرے جیسی دکھنے والی چیز پوری جیل کا ایک ڈیٹیلڈ نقشہ تھا۔ انہوں نے حساب لگایا کہ کنسٹرکشن سائٹ سے ہوتے ہوئے جیل سے باہر نکلا جا سکتا ہے۔ اگلی صبح ابراہیم نے اس نقشے کو واپس پو کے کمرے میں رکھ دیا تاکہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو۔ ادھر ڈی ڈے نے پتہ لگا لیا کہ وہ سیکورٹی ڈیوائس کیسے کام کرتا ہے۔ اس ڈیوائس کے اندر ایک بہت ہی طاقتور جومبک لگی ہوئی تھی۔ انہوں نے اس کا استعمال کر کے اپنے شریر میں لگے ڈیوائس کو بھی باہر نکالنے کا فیصلہ کیا۔ ان کا یہ پلان کامیاب رہا اور سب کی سیکورٹی ڈیوائس باہر آ گئے۔ اگلے دن زیڈ روبوٹ نے پو کو بتایا کہ جیل میں گڑبڑ چل رہی ہے۔ پو نے کیمرے فوٹیج میں کیرن کو لینس چراتے ہوئے اور ابراہیم کو لینس واپس رکھتے ہوئے دیکھ لیا۔ اس کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ ہونے کے بعد وہ غصے سے بھر گیا، لیکن اس سے پہلے وہ کچھ کر پاتا زیڈ نے اسے بتایا کہ اس کی لاپرواہی کی وجہ سے اب اسے ڈائریکٹر کی پوسٹ سے ہٹا دیا گیا ہے۔ ادھر جان کی ٹیم بھاگنے کی تیاری میں لگی ہوئی تھی۔ سب نے اپنے سیکورٹی ڈیوائس نکال کر کنسٹرکشن ایریا کی ایک پائپ پر لگا دیے اور آپس میں لڑائی کرنے کی ایکٹنگ کرنے لگے۔ جب زیڈ روبوٹ کو لڑائی کا پتہ چلا تو اس نے ڈیوائس ایکٹیویٹ کر دیے، لیکن اس کے سیکورٹی ڈیوائس تو پائپ پر لگے تھے۔ تو ان کے زوردار دھماکے کے ساتھ پائپ پھٹ گئی اور وہاں بھاگنے کا راستہ بن گیا۔ لیکن اس سے پہلے کہ وہ بھاگ پاتے، وہ نے کنٹرول روم سے پائپس میں بہت گرم ہوا چھوڑ دی۔ دوسری طرف ہائی ٹیک روبوٹس نے سبھی قیدیوں پر گولیاں برسانا شروع کر دیا۔ وہ لوگ اب پائپ میں پھنس چکے تھے۔ سٹیگز نام کا ایک قیدی گھبرا کر واپس جیل میں جانے لگا، لیکن ان روبوٹس نے اسے گولیوں سے چھلی کر دیا۔ دوسری طرف ابراہیم جیل میں کیرن کو لینے پہنچا، لیکن اس وقت وہ وہاں آ گیا۔ اس نے ابراہیم کو مار ڈالا اور گارڈز کیرن کو کھینچ کر لے گئے تاکہ اس کے بچے کو بھی ایڈوانس ہیومن بنایا جا سکے۔ ادھر جان کی ٹیم ایک روبوٹ کو مار گرانے میں کامیاب ہو گئی۔ تب انہیں پتہ چلا کہ یہ کوئی روبوٹ نہیں بلکہ ایڈوانس ہیومن ہی ہے۔ جان نے اس کی بندوق اٹھائی اور باقی سب کا سامنا کرتے ہوئے واپس جیل تک پہنچا۔ آخر کار سب ایک لفٹ میں چڑھ کر اوپر جانے لگے۔ انہوں نے پو کے کیبن میں جا کر کیرن کو ڈھونڈا۔ تبھی جان کی نظر سکرین پر پڑی، جہاں ڈاکٹر اس کی اور کیرن کے بچے کو زبردستی باہر نکال رہے تھے۔
जॉन ने पो को धमकाते हुए कहा कि ऑपरेशन बंद करवाए, लेकिन पो अब डायरेक्टर ही नहीं था, इसलिए उसकी कोई नहीं सुनेगा। तभी एक रोबोट ने उन्हें पहचान कर उन पर हमला बोल दिया, लेकिन सभी कैदी ऐन मौके पर हट गए और गोली सीधी पो को लगी। उसके मरने के बाद डी-डे ने कंट्रोल पैनल से डॉक्टर्स को रोकने की कोशिश की, लेकिन ऐसे करने से पहले ही एक सिपाही ने उसे गोली मार दी। जॉन ने अपने दोस्त की मौत का बदला लिया और डी-डे ने अपनी बची खुची ताकत से पूरी जेल की बिजली का सिस्टम ही बंद कर दिया। डॉक्टर्स रुक गए और सिक्योरिटी सिस्टम भी बंद हो गया, जिसका फ़ायदा उठाकर सारे कैदी जेल से भाग गए। अब सिर्फ जॉन और नैनो वहाँ बचे थे। वो कैरन को बचाने पहुंचे और डॉक्टर से छुड़वा कर उसे जेल के ट्रक में भगा ले गए। वो तीनों मैक्सिको का बॉर्डर क्रॉस करके ही रुके। अब कैरन बच्चे को जन्म देने ही वाली थी, लेकिन जेल का ट्रक अचानक अपने आप चलने लगा। पता चलता है कि ट्रक को अब भी जेल से कंट्रोल किया जा रहा था। उसने नैनो को कुचल कर मार डाला। जॉन उसका सामना करने बाहर गया, जबकि कैरन चौपड़ी में तड़प रही थी। जॉन ने ट्रक को धमाके से उड़ा दिया, लेकिन वो सही मौके पर वहाँ से निकल गई थी। वो बिल्कुल सरकश थी और उसके हाथ में एक प्यारा सा बच्चा था। आखिरकार जॉन और कैरन अपने बच्चे को बचाने में कामयाब हो ही गए। तो तुम अपने माँ बाप से कितना प्यार करते हो, कमेंट्स में एक लाइन तो बनती है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, ताकि आने वाली न्यू वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच सकें। मेरा नाम है इमरान और आप देख रहे हैं इमरान स्टूडियो 2। कहानी की शुरुआत होती है